बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद बुजुर्गों और अजीज साथियों, ईदगाह के वसीतर इंतजामात के सिलसिले में अभी आपके सामने हजरत खतीब साहब ने आपकी तवज्जो इस पर मौसूल करवाई। दोस्तों, सबसे ईदगाह कायम अदा करने के लिए इंतजाम किए जाएं। धूप की तमादत को पेश नजर रखते हुए इतने बड़े ग्राउंड में इतना बड़ा शामियाना पिंडाल डाला गया, कोई मामूली बात नहीं है, काफी खर्चा आता है। और आप देख रहे हैं नीचे कंपनी से नए मैट्स लाकर डाले गए हैं ताकि अच्छी तरीके से नमाज अदा कर सके। और मुसलमान का पूरा टाइम शुरू हो चुका है, लेकिन अभी मुसलमान को आमद का सिलसिला जारी है। एक दिन वो आएगा, आप पिछले दिन सबसे बेहतरीन अमल अगर कोई है तो नमाज ईद है। आप नमाज ईद के लिए तशरीफ लाए हैं और ईदगाह में आए हैं, और ईदगाह के बजाय अभी मौलाना हसन ने आपके सामने बयान किए कि सुन्नत मौकेदार आका अलैहिस्सलाम ईदगाह में नमाज अदा करते थे। आप खुशकिस्मत हैं, आपके महीने में मस्जिद है, सुन्नत से एक ही अर्ज करूंगा, नमाज अदा करना है तो टाइम हो गया है। इतना वसी इंतजाम किया गया है ताकि इत्मीनान से नमाज अदा की जाए। उसके लिए अखराजात आपको मालूम ना चले, तकरीबन 3.5-4 लाख रुपए का खर्चा है ये करा, और वो 8,000 के ही जो हम अंजाम देते हैं। आप चंदा देते हैं, हम ईदगाह के इंतजाम करते हैं। आपको मैं और एक इतला दूँ कि हमारे नेशनल यूथ लीडर जनाब नासिर भाई साहब की कामयाब नुमाइंदगी पर मुस्लिम वक्फ बोर्ड तेलंगाना के चेयरमैन अल्लाह अहमदुल्लाह हुसैनी साहब ने इस ईदगाह के खर्चे के लिए 75,000 रुपये मंजूर किए। मैं आपको इसकी इतला दे रहा हूँ। चेयरमैन साहब को 75,000 रुपये दिए, जबकि ईदगाह का खर्चा तकरीबन 3.5-4 लाख के करीब है। तब ये आप बता करा बहुत कमूल, अगर आप 100 से कम देंगे अगर आपको लाखों में क्यों चुराया जाएगा। ये इंतजाम यहाँ पर जो हजारों मुसलमान खर्चा कर रहे हैं उसका जवाब मिलेगा। लिहाजा मैं आपको ये करना चाहते हैं, आप हजार के स्कैनर के जरिए भी जगह जगह दावत दाखिले पर, गेटों पर, और हमारे जो चंदा असल करने वाले हैं उनके हाथों में लगाएगा। आप फोन पर भी पे कर सकते हैं, 2 गुण पर भी पे कर सकते हैं। 2 गुण पर राशिद हुसैन नाम आएगा तो हमारे ईदगाह कमेटी के मेंबर है, बिना किसी खौफ वगैरह करके चंदा कीजिए आप। दूसरे फोन पर ईदगाह कमेटी आएंगी, 2 गुण पर राशिद हुसैन का नाम आएगा जो हमारे ईदगाह कमेटी के मेंबर है। आप इत्मीनान से चंदा दीजिए, लेकिन दीजिए आप इस पैकेज के जरिए दीजिए या नहीं दीजिए, बस इतनी आपकी हिदायत की वो नमाज अदा करने का वक्त हो गया। जैसा कि अभी हमारे फारूक साहब सुना रहे थे कि आप देखेंगे जुमा की नमाज के लिए पहले खुतबा होता, बाद में नमाज होती। अब ईद की नमाज पहले नमाज होती, उसके बाद खुतबा। लेकिन आपको सुनना जरूरी है। आप लोग बोल रहे हैं नमाज हो गई, जान लो भाई, उसके बाद करना है। जैसा आपको जुमा के लिए खुतबे की जो अहमियत है, फजीलत है, वैसे ही जो है आपको नमाज के बाद की। अब रही बात वो ताउन की, 100 रुपये 200 रुपये कम से कम बोले, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने आपको ताकत से, जान से, माल से, हर चीज से नवाजा। बात को जो है ऐसे भी है जो 10 जनों का एक साथ कर ले सकते हैं, 50 आदमी का भी कर ले सकते। मगर आप ये मत समझिए कि मेरे को 100 रुपये करना है, 200 रुपये। जैसा मैं एक मिसाल दूं, अपने आदमी जो है नफसानी ख्वाहिशात के हद पे, जैसा कोई चीज अपने नफसानी जितने जो है ख्वाहिशात के हद पे कुछ भी नहीं देखता, जब मैं आकर के आगे फेंक देता हूँ। जब तकबीर तहरीमा के लिए दोनों हाथ कानों तक उठाएंगे
اور ہاتھ بن لیں گے اور ثنا پڑھیں گے. یہ پہلی تکبیر. پھر اس کے بعد آپ دوسری مرتبہ یعنی امام صاحب جو 6 زائد تکبیر بولے وہ پہلے دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائیں گے, چھوڑ دیں گے. دوسری مرتبہ اللہ اکبر بول کے دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائیں گے, چھوڑ دیں گے. پھر تیسری مرتبہ کیا کریں گے, دونوں ہاتھ کانوں تک اٹھائیں گے اور باندھ لیں گے. پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے, ضم سورہ پڑھیں گے. پھر اس طریقے سے رکوع اور سجود ہو جائیں گے. ایک رکعت ہو گئی ہماری. دوسری رکعت میں پھر امام صاحب سورہ فاتحہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قاله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. لانگ میں دکھ رہا نہیں میرے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحنان المنان الرحيم الرحمن خالق كل مكان الملك الديان وأشكره شكرا جميلا وأشهد أن نبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله بعثه الله نبيا ورسولا بالعظمى في يوم المحشر صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأولياء أمته. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده
ويدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. وقال عليه الصلاة والسلام لم يزل صومكم بين السماء والأرض إلى أن أحدكم يؤدي زكاة صومه. وقال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان 6 من شوال كان كصيام الدهر. نماز میں 8 بجے نہیں پڑھے گا. واعلموا مبارك كريم واحمدوا ربكم واشكروا له على استكمال صومكم وكبروه كما امر. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد. ذكرى عن جميع العيال والاطفال والنساء والرجال. فيا عباد الله اذكروا انفسكم وتوبوا الى الله واعملوا خيرا فان الله ذاكر لمن ذكر وشاكر لمن شكر. وزينوا بواطنكم بالتوبة كما زينتم ظواهركم بالملابس. فقولوا من صميم الفؤاد اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وعيما نافعا وعملا مقبولا. واغفر لنا أجمعين وارحمنا أجمعين وتقبل أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى أمهاتنا وتجاوز عن سيئاتنا واصلح ديننا ودنيانا ووفر لساننا وقوي أجسادنا وفرح أحبابنا وقرب أحسادنا وشتت شمول أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وانظر أولادنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظ المسلمين في سائر بلاد المسلمين وانصرهم على عدوك أعداء الدين. اللهم دمر اليهود والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وخالف بين كلمتهم وأنزل الأرض من تحت أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر منا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم افتح لنا بالخير وبارك لنا بالخير وأتمم لنا بالخير واجعل عواقب أمورنا بالخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اے پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اے پروردگار زندوں کی مردوں کی مغفرت فرما.
اے پروردگار ہم کو زمینی اور آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرما۔ اے پروردگار جتنے گزر گئے ہیں پروردگار اس گزشتہ سال جو موجود تھے اس سال موجود نہیں ہے، اے پروردگار جو گزر گئے ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات میں بلندی عطا فرما۔ اے پروردگار تمام مومنین و مومنات کی مغفرت فرما۔ اے پروردگار تمام مسلمین و مسلمات کی مغفرت فرما۔ اے پروردگار مسلمان جہاں کہیں پر بھی پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، غیب سے ان کی مدد فرما۔ اے پروردگار جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما، خصوصاً مرزا خمیل احمد صاحبہ جو کینسر کے مرض میں مبتلا علیل ہے، اے پروردگار ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اے پروردگار اور جو غلام احمد خان صاحب جو گزر گئے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پروردگار ان کی بھی مغفرت فرما۔ اے پروردگار جتنے لوگ مجھ سے صحت کے لیے کہیں پروردگار ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، ان کے جائز مقاصد کو پورا فرما۔ اے پروردگار جو بیمار ہے ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اے پروردگار جو مقروض ہے ان کو قرضوں سے نجات عطا فرما۔ اے پروردگار ہماری نمازوں کو قبول فرما۔ اے پروردگار ہمارے روزوں کو قبول فرما۔ اے پروردگار ہمارے زکوٰۃ کو قبول فرما۔ اے پروردگار کو قبول فرما۔ اے پروردگار ہمارے اعتکاف کو قبول فرما۔ اے پروردگار ہم کو اچھے سے اچھی توفیق عطا فرما، ہم نمازوں کی پابندی کر سکیں۔ اے پروردگار ہم کو مسجد کو آباد کرنے والا بنا۔ اے پروردگار ہم کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار ہم کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق بنا، غلام بنا۔ اے پروردگار ہم کو اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والا بنا۔ اے پروردگار ہم کو صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے والا بنا۔ اے پروردگار جتنے لوگ یہاں پر عیدگاہ میں نماز کے لیے آتے ہیں پروردگار ان کے جائز مقاصد کو پورا فرما۔ اے پروردگار جتنے لوگ یہاں پر نماز پڑھتے ہوئے گزر گئے ہیں پروردگار ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات میں بلندی عطا فرما۔ اے پروردگار جتنے لوگ یہاں پر کام کرتے ہوئے گزر گئے ہیں پروردگار ان کی مغفرت فرما، ان کے کام کو قبول فرما۔ اے پروردگار ان کے درجات میں بلندی عطا فرما۔ اے پروردگار جتنے لوگ یہاں پر کام کر رہے ہیں پروردگار ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، ان کے کام کو قبول فرما۔ اے پروردگار ان کو اچھے سے اچھی توفیق عطا فرما کہ اور اچھے سے اچھا کام کر سکیں۔ اے پروردگار ان کے جائز مقاصد کو پورا فرما۔ اے پروردگار ان کو صحت و تندرستی عطا فرما، ان کے عمر میں درازگی عطا فرما۔ اے پروردگار ان کو دنیا اور آخرت کی خوشیاں نصیب فرما۔ اے پروردگار ہم کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اے پروردگار ہمارے ان دعاؤں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما۔ آمین بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔ ربنا تقبل منا الفاتحہ۔ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ الورى سلام عليك يا نبي الهدى سلام عليك۔ चलो बस चलो अरे उतरे ना आ रहा हूँ यार दूसरों को माफ चलो नेक्स्ट उतरे ना आ रहा हूँ यार दूसरों को माफ चलो नेक्स्ट एक साथ हो जाएंगे आप लोग।
राइट सर, आप हटाओ इधर से, ले रहे हैं सर। चंदू बहुत अच्छा हो लास्ट टाइम से ज्यादा हुआ ना क्या? 1000 पिक्चर लास्ट टाइम से ज्यादा हुआ ना? चलो थैंक यू। रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल बिफज़लिल्लाहि व बिज़ालिका कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम हाज़रीन, मुअज़्ज़िज़ बुज़ुर्ग और अज़ीज़ दोस्तों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का लाख लाख शुक्र और एहसान है कि अल्लाह ताला ने रमज़ानुल मुबारक का महीना हमको नसीब किया और उसमें रोज़े रखने की हमको तौफ़ीक़ दिया और तरावीह पढ़े, हमने तहज्जुदें पढ़ी और जो कुरान की तिलावतें की, उसमें ज़कात, सदक़ात, खैरात और एतिकाफ़ का एहतमाम हमने किया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको मौका दिया। फिर उसके बाद ये इनाम का दिन भी, ईद का दिन भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमको नसीब किया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि परवरदिगार तमाम आलम इस्लाम में ये ईद के दिन को ईद सईद बना दे और जहाँ पर भी मुसलमान जहाँ कहीं पर भी परेशान हाल है उनके परेशानियों को दूर करें और उनको खुशी अता फरमाए। और ये ईद का जो पैगाम है ये यही है कि इंसानियत का पैगाम है कि हर किसी को, गरीब को, अमीर को, फ़कीर को, हर किसी को जो है गले लगाना है, उनका ख्याल करना है, उनसे अच्छाई से पेश आना है, चाहे वो कोई भी मज़हब का हो। अल्लाह के बंदे हैं, आदम की औलाद है और हम सबको इंसानियत का पैगाम देना है, खुशी का इजहार करना है, उनका भी ख्याल रखना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि परवरदिगार हम तमाम को ये ईद को हम तमाम के हक़ में ईद सईद बना दे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिस तरीक़े से ये रमज़ानुल मुबारक के महीने में हमने जो इबादतें की है और गुनाहों से बचा है, अच्छाई के काम किए हैं, नेकी का काम किए हैं, इसको 11 महीने आइंदा रमज़ान तक हमको इस पर क़ायम व दायम रखे और तमाम मोमिनीन व मोमिनात की मग़फ़िरत फरमाए, तमाम मुस्लिमीन व मुस्लिमात की मग़फ़िरत फरमाए, जिंदों की मुर्दों की मग़फ़िरत फरमा। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि परवरदिगार हमने जितने भी इबादतें की हैं उसको कबूल फरमाए और ये जितने ये जो ईदगाह में जो जितने भी काम करके गुजर गए हैं, जैसे कि अफसर नवाब है, चांद भाई है और जाहिद भाई है, जवाद भाई है, इस तरीके से और भी दूसरे अराकीन हैं जो गुजर गए हैं, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनके दराजात में बुलंदी अता फरमा और जो कर रहे हैं अल्लाह ताला उनको भी सेहत दे, उम्र में दराज़गी अता फरमा और इनके कामों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके फजल व करम से कबूल फरमाए और उसी काम को आखिरत का ज़रिया नजात बनाए। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज ईद के मौके पे हमारे तमाम अंबरपेट के मुसलमान भाइयों के साथ ईद मनाने का अवसर मिलने पर बहुत खुशी जाहिर कर रहे हैं। यहाँ पे अंबरपेट म्युनिसिपल ग्राउंड में सारे अंबरपेट के हमारे भाइयाँ नमाज अदा करने के लिए पेश हुए, उन सब से मिलके बहुत खुशी हुई हमको। इसी तरह अंबरपेट में और पूरा हैदराबाद में गंगा यमुना तहजीब को बरकरार रखते हुए हम साथ मिलके काम करेंगे, आवाम के लिए काम करेंगे और हैदराबाद को, तेलंगाना को आगे बढ़ाएंगे। धन्यवाद। आज रमज़ान ईद के सिलसिले में अंबरपेट म्युनिसिपल प्लेग्राउंड में तकरीबन 10,000 से ज़्यादा मुस्लिम भाई लोग रमज़ान का फेस्टिवल अरेंज करे। अच्छा नमाज हुआ है
बहुत अच्छा किस्म से यहाँ पे रमज़ान का प्रेयर्स हुआ। बहुत खुशी की बात है। हम पुलिस के तरफ से हैदराबाद सीपी श्री CV सज्जनार IPS और हमारा DCP मैडम रक्षिता कृष्णमूर्ति IPS और हम लोग सब यहाँ पे बेहतरीन सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स करें। एक अच्छा तरीका से प्रेयर्स हुआ। सब मुस्लिम भाइयों को कमिश्नर की तरफ से DCP मैडम की तरफ से रमज़ान का शुभकामनाएं बोल रहा हूँ। औज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अंबरपेट हज़रत ईदगाह हज़रत अंबर शाह बाबा रहमतुल्लाह ईदगाह की जानिब से तमाम अहलान महल्ला और तमाम आलम इस्लाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये बरसा बरस से तकरीबन 32 साल से सिलसिला यहाँ पर जारी है। बानी अफसर नवाब साहब इसको ईदगाह को कायम किया, जब से तमाम हमारे जो रुकन साथियों ने सब मिलकर इसको बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेकर इंशाअल्लाह बड़े पैमाने पर शामियाने के साथ जंबो कूलर के साथ एहतमाम किया गया और हज़ारों की जो है तादाद में लोगों ने जो तौहीद इस्लाम जो है नमाज़ पढ़ने आए। कि अल्लाह पाक का लाख लाख एहसान है। जितने लोग हैं जो इसके अंदर दिन में खदमे सुखने जो हिस्सा लेते हैं, रात जो है कम से कम 2 से 3 रात जो बैठकर जो काम करते हैं, जो हमारे तमाम जो जिम्मेदारों को अल्लाह सेहत अता फरमाए और अल्लाह ताला इनके तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। और ख़ास करके तमाम मीडिया वालों का, पुलिस वालों का, ख़ास करके अंबरपेट के MLA साहब का, सैयद अज़मतुल्लाह हुसैनी वक्फ बोर्ड चेयरमैन साहब का, नासिर साहब का, मोहसिन साहब का, मन्नान साहब का, सादिक साहब का, मुबश्शिर अहमद खदरी साहब का और तमाम लीडर्स का जो है का मैं तहे दिल से शुक्रिया और अदा करता हूँ। और ख़ास करके ये तमाम जो इंतज़ामात का सिलसिला हर साल इंशाअल्लाह ऐसा ही जारी रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इंशाअल्लाह एहतमाम करने की कोशिश करे दरगाह हज़रत अंबर शाह बाबा इंतज़ामी कमेटी। और फिर एक बार अदबन ख्वाहिश करता हूँ तमाम आलम इस्लाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद।